अबे ओ टाइम ट्रैवलर, ज़रा कान खोल के सुन। आज एक ऐसी स्टोरी सुनाऊंगा जिसके अंदर इंसान होगा एक, और उसके एक इंसान के बदले में 999 दुश्मन, यानी 999 उसके दुश्मन होंगे। आज की स्टोरी सुन के तुम्हारे लोगों का दिमाग का फ्यूज़ बिल्कुल उड़ जाने वाला है। जी हाँ, आज की स्टोरी है याजूज माजूज। ये कोई डरावने फिल्म का विलन नहीं है, बल्कि ये असल ज़िंदगी, इस ज़िंदगी के किरदार हैं जिनका ज़िक्र कुरान और हदीस में भी है। चलो ज़रा इनके बारे में बात करते हैं और कुछ मुकम्मल टिका के समझते हैं कि ये लोग थे कौन या है कौन। याजूज माजूज का ख़ानदानी बैकग्राउंड, ठीक है। अब ये ख़ानदान भी रखते थे। पहली बात, ये दोनों कबाइल जो हैं वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। अच्छा, ये भी कुछ रवायत है, इधर उधर से डाटा इकट्ठा किया गया, इसमें सच कितना है झूठ कितना है ये अल्लाह जानता है, लेकिन जो रवायत है वो मैं आपके सामने रखने का मतलब ये है कि आप भी समझ लें कि किस किस तरीके से लोगों ने इसको लिखा है। मतलब कि अपन जैसे इंसान थे, ना ये कोई जिन है, ना खलाई मखलूक है, और ना ये कोई कार्टून करेक्टर हैं। बस ज़रा उल्लू का पट्ठा टाइप लोग हैं। उल्लू के पट्ठे होते हैं ना, हमारे आसपास भी काफ़ी दिखते हैं, जिन्होंने तहजीब और तमीज़ को तो छू के भी नहीं देखा, यानी कि पास से गुजर के भी नहीं देखा। तो मीन्स ये कि बाबा आदम की औलाद हैं तो फिर हमारे रिश्तेदार ही हुए। अच्छा, ये रहते कहाँ हैं? ये एक अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है जिसका अभी तक किसी को जवाब नहीं मिला। कहते हैं ये लोग दो बड़े पहाड़ों के दरमियान में घुसे हुए थे। जैसे कोई पहाड़ी भाई, पहाड़ी मरी वाले, अब पहाड़ी भाई अपने इलाके में राज करता है। इनका सबसे बड़ा शौक ये था लोगों को तंग करना, खेतों को उजाड़ देना, माल लूट लेना, फसाद इन दी वर्ल्ड फैलाना। यानी कि दुनिया के अंदर ये सिर्फ आई इसलिए थे कि ये मार दाड़ फसाद फैलाएं। अब होती है हमारे हीरो की एंट्री। हमारा हीरो, जी हमारा हीरो, हम सबका हीरो हज़रत ज़ुल्करनैन, उनकी होती है एंट्री। अब ये सुन लो, जब ये लोग हद से ज़्यादा बदतमीज़ हो गए, हद से ज़्यादा बेकार और फजूल हरकतें करने लगे, तो अल्लाह ने ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम को भेज दिया कि भाई ये कोई आम बंदा नहीं था, ये पूरी टीम लेके चलने वाला एक प्रॉपर बादशाह था। एकदम अक्लमंद, एकदम बहादुर, एकदम अल्लाह वाला, मशरिक़ से मगरिब तक सफ़र करने वाला, हर मसले का मानो तो स्पेशलिस्ट हल देने वाला था ये। जी, तो ज़ुल्करनैन ने आए, उन्होंने इनको देखा, उन्होंने इन पहाड़ियों के दरमियान में जहाँ ये रहते थे एक दीवार बना दी। अब वो दीवार इनसे टूट तो नहीं सकती। इसने कहा, अबे भाई, अबे फसादी टोलो, अब तुम अपना फसादी दिमाग जो है वो बजाय उजाड़ पिछाड़ खचाड़ और ये सारे लोगों को तबाह बर्बाद करने के इस दीवार को तोड़ने में लगाओ, ठीक है। फिर जब अल्लाह चाहेगा तो दीवार टूट जाएगी। फ़िलहाल यहाँ से जो है ना दफ़ा हो जाओ आम दुनिया से, और बाकी जो उस दीवार के पीछे की दुनिया में जाकर रहो। अच्छा, अब कुछ बताता हूँ मैं इसके बारे में, कुछ खौफनाक किस्म की हकीकतें, कुछ ऐसी डरावनी हकीकतें जो याजूज माजूज के बारे में हैं, जिनको सुनकर आपके रोंगटे भी खड़े हो जाएंगे और आप खुद भी खड़े हो जाएंगे। इनकी जो तादाद है वो इतनी ज़्यादा है कि हर इंसान के मुकाबले में ये 999 है, 999। यानी अगर 7 अरब इंसान हैं तो फिर ये कितने होंगे? 7 अरब इंसान ये हैं तो ये कितने होंगे? खुद कैलकुलेटर मार लें भाई। मैंने अभी कैलकुलेटर मारा है, लेकिन ये कोई इसने लिखा है 6993, और उसके आगे 9 सिफर हैं, यानी कि 6993, और उसके आगे 9 ज़ीरोज़ हैं, 9 ज़ीरोज़। तो मतलब जो तादाद है वो तो समझें कि अगर ये जब निकलेंगे तो ज़मीन के ऊपर हमारे भी रुकने की तो जगह मिलेगी नहीं, कोई बैठने की जगह नहीं लगेगी, ठीक है। तो जैसे एक पूरी क्लास एक तरफ होगी और याजूज माजूज की पूरी फ़ौज दूसरी तरफ होगी। खैर, इनकी सोच का ये हाल है कि जब वो बाहर निकलेंगे तो ज़मीन पर तबाही फैला देंगे। मतलब हर जगह घुसेंगे, हर किसी को मार देंगे, उजाड़ देंगे, खेत उजाड़ देंगे, बिल्डिंगें, घर, गाड़ियाँ, जानवर, हर चीज़ को तबाह बर्बाद कर देंगे। और यहाँ बस नहीं करेंगे, ये फिर आसमान की तरफ तीर खींचेंगे, ठीक है। तीर ही लिखा हुआ है, पता नहीं उनके पास क्या होगा, तो आसमान की तरफ तीर मारना शुरू कर देंगे और बोलेंगे भाई, अच्छा आसमान की तरफ जो तीर मारेंगे तो वो भी तीरों के ऊपर खून लग के वो तीर वापस नीचे की तरफ गिरेंगे, ठीक है। तो कहेंगे देखो जी, हमने आसमान वालों को भी मार दिया, नीचे वालों को भी मार दिया, उसको भी मार दिया, इसको भी मार दिया, हमसे बड़ा कोई है नहीं। भाई इतना घमंड हो गया इन लोगों में,
خود تو خوفناک ہیں ہی، تعداد بھی خوفناک ہے، لیکن جو گھمنڈ ہے نا وہ سب سے زیادہ خوفناک ہے۔ اچھا اب آ جاتے ہیں یہ آئیں گے کب؟ تو بھائی قیامت جب آئے گی، قیامت سے کچھ ٹائم پہلے یہ آئیں گے، اور قیامت کا بھی نشانیوں سے ہی پتہ ہے، کوئی ایگزیکٹ ڈیٹ ٹائم ہمیں کسی نے نہیں بتایا۔ یاجوج اور ماجوج کا آؤٹ آف دی دیوار کا سین قیامت کی ایک بڑی نشانیوں میں سے نشانی ہوگی۔ وہ ہر روز اس دیوار کو چاٹتے ہیں یا کھودتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کل آئیں گے، مطلب شام تک اس دیوار کو چاٹ کے بس کرتے ہیں، پھر اس کے بعد سونے چلے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کے کان لمبے لمبے، ایک کان نیچے بچھاتے ہیں، ایک کان اوپر اڑتے ہیں، تو وہ انسان نہیں ہے، یعنی کہ بہت ساری اس کے اندر اپینینس ہیں، چیزیں ہیں، ٹھیک ہے، جس کے اندر جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ کچھ کہتے ہیں انسان ہے، کچھ کہتے ہیں انسان ٹائپ کی کوئی اور چیز ہے، کوئی کہتا ہے ایلین ہے، کسی اور سیارے کا ہے، تو بہت ساری چیزیں، لیکن فی الحال تھوڑی انفارمیشن آپ کو دینے کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگ تھوڑا سا جان جائیں کہ یہ بلائیں کیا ہیں۔ اچھا پھر یہ کہتے ہیں کہ قیامت کے قریب آ کے یہ کہیں گے کہ انشاءاللہ کل ہم اس کو کر لیں گے، تو وہ پھر دیوار یہ کھود لیں گے۔ تو جب یہ باہر آئیں گے تو ان کے فساد کا لیول یہ ہوگا کہ لوگ دعائیں مانگیں گے، پراتھنائیں کریں گے، اللہ اے بھگوان ہمیں ان سے نجات دلا دے، یہ کیا بیماری ہے۔ اب جب کوئی اللہ کو پکارتا ہے تو پھر دی اینڈ تو اس کا آ ہی جاتا ہے۔ تو جی ہاں، ان کا آئے گا انجام۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ ایک خاص کیڑا پیدا کرے گا جو ان کی گردنوں پر حملہ کرے گا اور ان کو مار دے گا۔ ان کی لاشیں زمین پر اتنی زیادہ بکھری پڑی ہوں گی، اتنی زیادہ ہوں گی، اور اس کی بدبو اتنی گندی ہوگی کہ برداشت سے باہر ہو جائے گی۔ اب دیکھیں اتنی آبادی ہوگی ان کی، یعنی 7 ارب کو 909 ٹائم آپ ضرب دیں تو پتہ نہیں کتنا فگر بنتا ہے، خرب سے بھی زیادہ بنتا ہے۔ تو خرب لاشیں اگر زمین پر پڑی ہوں، ٹھیک ہے، تو آپ خود آئیڈیا لگائیں کہ کیا ہوگا وہاں پر، کچھ بھی نہیں، بدبو ہی بدبو ہوگی۔ پھر جناب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور وہ دعا کریں گے، اللہ پاک بارش برسائے گا، زمین پاک ہو جائے گی، اور پرندے ان حرام خوروں کی لاشوں کو اٹھا کر کہیں اور لے جائیں گے۔ وہ پرندے کہاں سے آئیں گے، کہاں لے جائیں گے، یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں جی، یاجوج اور ماجوج کی لوکیشن کدھر ہے بھائی؟ کوئی پن پوائنٹ بتا دو، کوئی گوگل میپ کا لنک بھیج دو۔ کہاں چھپے بھائی؟ یہ آج تک کسی کو نہیں پتہ یہ کہاں ہے۔ زمین کے نیچے، زمین کے اوپر، زمین پر ہی، یہ کسی اور سیارے پر؟ یہ نالج صرف اور صرف اللہ کو پتہ ہے، اور ذوالقرنین ہمارے ہیرو علیہ السلام جانتے تھے۔ ہاں اتنا ضرور ہے کہ وہ روزانہ دیوار کو چاٹتے ہیں یا کھودتے ہیں اور آخر میں کامیاب ضرور ہوں گے۔ اچھا بھائی لوگ، اب ٹائم ٹریولرز اپنی ذمہ داری پہ آ جائیں۔ ہماری ذمہ داری بہت آسان ہے۔ سب سے پہلا سوال ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اپنا ایمان مضبوط رکھو، کیونکہ ایگوگ میگوگ یاجوج ماجوج کا ذکر قرآن میں آیا ہے، تو یہ کوئی مذاق والی بات تو ہے نہیں کہ گناہوں سے دور رہو اور اپنے اور گناہوں کے بیچ میں کوئی دیوار کھڑی کر لو۔ ہر آزمائش کا سامنا اللہ کی رضا کے لیے کرو۔ یاد رکھو جو چیز اللہ کے لیے چھوڑو گے وہ اس سے بہتر دے گا۔ اور آخر میں ہر ایک کے لیے پرارتھنا کہ اللہ ہر فتنے سے بچا کے رکھے۔ ٹائم ٹریولرز آج کی ویڈیو تھوڑی سی الگ لینگویج میں بھی تھی، تھوڑی سی ہٹ کر بھی تھی، اور تھوڑا سے زمان و مکان سے بھی ہٹ کر تھی، تو برداشت کیجیے گا، کیونکہ میں نے تھوڑی سی ٹرائی کی ہے کہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا فن بھی کیا جائے۔ ٹھیک ہے جی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر کبھی۔